बकरियों का बाड़ा बनाते हुए किन चीज़ों का ख्याल लाजमी करना चाहिए? कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो आम तौर पे लोग बाड़ा बनाते हुए करते हैं? आज की वीडियो में बाड़ा बनाना कैसे है, इन सारी चीज़ों को बताऊंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर नुमान अली और आपकी खिदमत में एक नए सेशन के साथ हाजिर हूं। नाजरीन, बकरियों का बाड़ा कैसे बनाना है? जितनी जानवर की नस्ल की इम्पोर्टेंस है, अहमियत है, उतनी ही जानवर की खुराक क्या होनी चाहिए और उतनी ही अहमियत इस बात की है कि जानवर की जो परवरिश है वो किस माहौल के अंदर हो रही है। तो बाड़े की अहमियत बहुत ज़्यादा है। इसमें जो पहला पॉइंट आता है वो है जगह का इंतखाब, कि बाड़ा हमने किस जगह पे बनाना है। उसके लिए चंद चीज़ें हैं जो आपने लाजमी गौर करनी है। पहली ये चीज़ है कि जिस जगह आप बाड़ा बना रहे हैं वो जगह बाकी इर्द गिर्द की जगह से ज़रा ऊंची हो। जहाँ पे आपने शेड बाड़ा बनाना है, बकरियां रखनी हैं, इर्द गिर्द की जगह से वो थोड़ी ऊंची हो, ताकि अगर बारिश का पानी वगैरह आता है तो बारिश का पानी वहाँ रुके ना, उसका अखराज आसानी से हो जाए। दूसरी चीज़ आपने जो नोट करनी है, जो आप काम कर सकते हैं, वो इर्द गिर्द आप या तो बाड़ा बनाने से पहले ही दरख्त लगा लें। जब आपके जहन में आए कि मैंने ये काम करना है, तो जब तक आप कंस्ट्रक्शन के पैसे जमा करते हैं या बकरियां खरीदने का अमल जो है वो शुरू करते हैं या खुराक बीजने का अमल शुरू करते हैं, जहां आपने बाड़ा बनाना है वहां दरख्त लगा लें, या बाड़ा बनाएं ही वहीं जहां पे इर्द गिर्द दरख्त मौजूद हों। पाकिस्तानी मौसम का आप जानते हैं कि ज़्यादा गर्मी रहती है, अब सर्दी कम रहती है, तो जब दरख्त वहाँ पे मौजूद होंगे तो सायादार जगह और ठंडी हवा आपके जानवरों को बआसानी वहाँ पे लगेगी। तीसरी जो चीज़ है कि अगर आपकी अपनी जगह है तो फिर तो अच्छी बात है। अगर अपनी आपकी जगह नहीं है, आपने किराए पे लेनी है, तो आपने जगह वो नोट करनी है जो आपको कम खर्चे पे, कम किराए पे मिले। चौथी जो चीज़ है कि अगर आपने अपना फीड, बाज़ का तो जो है लोग ख़रीदते हैं, किसी से लूसन ले लिया, बाज़ार से खुराक ले ली, या जहाँ से भी। अगर आपने ख़ुद काश्तकारी करनी है तो आपकी जो ज़मीन हो वो कम से कम ज़रखेज़ हो, आपको ज़रखेज़ी काश्त जो है फसल जो है वो आपको अच्छी दे। पांचवी चीज़ ये है कि चोरी का मसला वहाँ पे ना हो। मिसाल के तौर पे आप ख़ुद तो शहर के अंदर रहते हैं और फार्म आपने बनाना है किसी गांव के अंदर, ठीक है, आने जाने का मसला है, आपके साथ कोई और मसरूफियात भी हैं। अगर तो आपके पास वहाँ बंदा रखने के लिए है फिर तो ठीक है, जो वहीं पे सारी जिम्मेदारी दे, वरना आपने इस चीज़ का एहतियात करना है कि सिक्योरिटी जो है वो पूरी होनी चाहिए। बाज़ लोग क्या करते हैं, कुर्बानी के लिए बकरे तैयार कर रहे होते हैं और बड़ी मेहनत लगती है, ख़रीदारी भी है, उनकी खुराक के अखराजात हैं, बाकी सारे अखराजात हैं, लेकिन ईद के करीब जाके जानवर चोरी हो जाते हैं। तो सिक्योरिटी जो है वो आपकी वो अच्छी होनी चाहिए। ये है जगह का इंतखाब। आपने करते वक्त कम अज़ कम ये चीज़ें आपने ज़रूर शामिल करनी है। जो आपने शेड बनाना है, तामीर करना है, वो आपने ना ही उस वक्त अपने आप को चौधरी समझना है, ना ही मलक, ना ही खान समझना है। आप एक सादा इंसान है, छोटी सी मामूली आपने इन्वेस्टमेंट करनी है। चाहे आपके पास पैसा है, आपने उस वक्त रईस नहीं बन जाना। शुरुआत जो आपने करनी है बिल्डिंग की, कंस्ट्रक्शन के जितने भी मामलात हैं, वो आपने जितनी सादा और जितनी कम खर्चे में हो जाए, चाहे वो सरकंडे की छत पड़ती है वो आप डाल लें, ईंटों की बजाय वो मोटे ब्लॉक डाल लें, और जो बआसानी आपसे हो जाए, बांसों का इस्तेमाल कर लें, लोहे के राड का इस्तेमाल ना करें। तो ये चीज़ें आपने जहन में रखनी है। जो बाड़ा है उसका जो रुख है वो आपने शुमालन जुनूबन रखना है, ताकि हवा का जो क्रॉस है वो आसानी से हो जाए। शुमालन जुनूबन, ठीक हो गया। तो ये चीज़ आपने ध्यान में रखनी है, क्योंकि पाकिस्तान में हवा इस तरह ज़्यादा चलती है और सर्दियों में भी इस तरह बचत होती है, गर्मियों में ख़ास तौर पे हवा इस तरह चलती है, और सूरज की रोशनी भी जब हम शुमालन जुनूबन उसका रखेंगे, ताकि मशरक मगरब में हो उसकी लंबाई और चौड़ाई जो उसकी हो वो शुमालन जुनूबन हो, यानी कि उसका मुंह या सबसे जो बेहतरीन है जनूब की तरफ बाड़े का मुंह हो जाए। तो ये सबसे बेहतरीन है। हवा का क्रॉस भी आसानी से होगा और सूरज की रोशनी भी जो है वो सर्दियों के अंदर पूरे बाड़े के अंदर सूरज की रोशनी लगेगी, और नीचे जो पेशाब से, गोबर से, मैंगनों से, जिस तरह पानी गिरने से जो जगह नीचे गीली हो जाती है वो आसानी से खुश्क हो जाएगी।
تیسری جو چیز ہے وہ آپ نے جو چھت ہے اس کو لازمی طور پہ ڈھلوان لازمی رکھنی ہے ہلکی پھلکی، تاکہ پانی بارش کا وہاں پہ رکے نہ اور کوئی مسئلہ نہ بنے۔ اور اونچائی کا پوچھا جاتا ہے، کم از کم 9 فٹ اونچائی تو لازمی ہونی چاہیے، یا پھر 12 فٹ درمیان سے ہو اور 9 فٹ سائڈوں سے ہو اگر آپ نے بہت بڑا شیڈ بنانا ہے، یا اگر آپ نے چھوٹا بنانا ہے تو کم از کم جو ہائٹ ہے، جو اونچائی ہے، وہ زمین سے 9 فٹ تو لازمی ہونی چاہیے۔ چوتھی جو چیز ہے فرش، بعض لوگ نئے ہوتے ہیں، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو عام طور پہ دیہاتوں میں جو لوگ رہتے ہیں ان کو پتہ ہے، لیکن جو نئے لوگ فارمنگ کی طرف آتے ہیں وہ یہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہو جاتی ہیں۔ فارم کی جو فرش ہے وہ لوگ پکا کروا دیتے ہیں، جی خرچہ کر رہے ہیں، لیکن بکریوں کے لیے آپ نے پکے فرش کی ضرورت نہیں ہے، وہ بکریوں کے لیے بہتر نہیں ہے، کچا فرش ہی آپ نے رکھنا ہے، چاہے اس میں مٹی ہو، آپ اس میں ریت جو ہے وہ تبدیل کرتے رہیں، موسم کے حساب سے آپ پرالی ڈالنا چاہتے ہیں، توڑی پھینکنا چاہتے ہیں، جو بھی، لیکن جو فرش ہے نیچے وہ کچا ہونا چاہیے، پکا نہیں ہونا چاہیے۔ اچھا، پانی کے لیے آپ ربڑ کے ٹب کا استعمال کر سکتے ہیں۔ کھرلیاں آپ پکی کی بجائے لکڑی کی کھرلی لے لیں، وہ آپ کو سستی بھی پڑے گی۔ اگر آپ نے ایک جگہ سے دوسری جگہ کھرلی رکھنی ہے تو وہ بھی آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ جو پانچویں چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اگر ابھی فی الوقت آپ 20 25 یا 30 بکریوں کے لیے فارم بنا رہے ہیں، آگے آپ کا پلان بھی یہی ہے کہ میں نے یہی کام کرنا ہے اور 100 بکریوں کا ٹارگٹ ہے، یا جتنا بھی ٹارگٹ ہے، آپ نے اپنی بلڈنگ کی کنسٹرکشن اس طرح سے کرنی ہے کہ کشادگی کی سپیس موجود ہو۔ اگر آپ ابھی 20 بکریاں ڈال رہے ہیں، پلان آپ کا 100 بکریاں رکھنے کا ہے، تو 100 بکریوں کی بلڈنگ کا پلان بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے کہ فی الحال میں اتنی کنسٹرکشن کر رہا ہوں، بعد میں جی 100 بکریوں کے لیے وقت کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ میں اتنی کنسٹرکشن کروں گا، تو وہ باڑے کا شیڈ کا پلان بھی آپ کے پاس 100 بکریوں کا ہی ہونا چاہیے، کشادگی کی جگہ ہونی چاہیے، بعد میں آپ کو جگہ کا، بلڈنگ کا پلان نہ ہونے کا مسئلہ نہ بنے۔ اچھا، جگہ اتنی رکھنی ہے آپ نے، پھر سوال پوچھا جاتا ہے کہ اپنا ایک بکری کے لیے کتنی جگہ چاہیے؟ ایک بکری کو 12 سے 16 مربع فٹ جگہ چاہیے، جو چھت کے نیچے جگہ ہے، 12 سے 16 مربع فٹ۔ مربع فٹ کیسے نکالیں گے؟ اگر 12 ہم نکال رہے ہیں، 4 لمبائی 3 چوڑائی، 4 ضرب 3، یہ ہو گیا 12 مربع فٹ۔ لمبائی ضرب چوڑائی کریں گے تو مربع فٹ نکل آئے گا۔ تو ایک بکری کے لیے کم از کم چھت کے نیچے 12 سے 16 مربع فٹ جگہ، اور جو صحن ہو باقی بغیر چھت کے کھلی ہوا میں واک کے لیے، گھومنے پھرنے کے لیے جگہ بھی ضروری ہے بکریوں کے لیے، تو وہ اس سے ڈبل ہو، 12 2 24 مربع فٹ جگہ۔ اس سے بکری جو ہے وہ بآسانی خوشحال رہے گی، گھومے پھرے گی۔ ایک جگہ زیادہ بکریوں کا ہجوم جمع کر دینا، جگہ کم پڑنا اور جانور زیادہ ہونا، یہ مختلف بیماریوں کی وجہ بھی بنتا ہے، اور رات میں جانوروں کو جو پیشاب ہے، سانس ہے، مختلف گیسز نکلتی ہیں، امونیا گیسز، اس کی وجہ سے جانوروں کی اکثر ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے، تو اس چیز کا خیال بھی آپ نے لازمی رکھنا ہے۔ تو یہ وہ مختصر چیزیں ہیں جو آپ نے باڑا بناتے ہوئے ان کا خیال لازمی رکھنا ہے۔ کچھ چیزیں میں نے بتا دی ہیں، کچھ رہ گئی ہوں گی، وہ آپ کمنٹ سیکشن میں اگر آپ اپنی رائے دینا چاہتے ہیں، کمنٹ سیکشن میں لازمی ہمیں اپنی رائے دیں۔ امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے کسی بھائی کا فائدہ ہوگا۔ انفارمیشن سے بھرپور ویڈیو کو شیئر لازمی کیا کریں تاکہ ہمارا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ بہت شکریہ۔